आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स? मुझे अल्लाह ताला से उम्मीद है कि यकीनन आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह पाक से कि अल्लाह पाक आपको अपनी रहमत के साए में रखे और अपना खास खास अपना फजल करम अता फरमाए। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के चंद वाकयात, चंद मुअज़्ज़ात और चंद करामात आपकी खिदमत में पेश करेंगे व्यूवर्स की फरमाइश पर। उनमें से एक वाकया यह है कि जब अल्लाह के हुक्म की तरफ से सारे जहान के वलियों को हुक्म हुआ कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी के आगे झुककर सलाम पेश करो, तो सब वलियों ने अपना सर झुकाकर सलाम पेश किया, सिवाय एक बदनसीब के। इसका नाम सफियान था। तो उसका क्या हशर हुआ, ये जानने के लिए मेरी वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। दोस्तों, उसका क्या हशर हुआ, उसको उसकी सजा क्या मिली, तफसील हम आपके सामने बयान करेंगे। एक दफा बगदाद के खलीफा ने दिल में ये सोचते हुए कि आज शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का कोई मुअज़्ज़ा, कोई करामात देखना चाहता हूं, और इस इरादे से अब्दुल कादिर जिलानी की खिदमत में हाजिर हुआ। तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी को इसके इरादे का अंदाजा हो चुका था। शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने पूछा कि बताओ, क्या करामात देखना चाहते हो? तो उस बंदा खलीफा ने कहा कि जनाब आला, आजकल सेब का मौसम नहीं है, मुझे सख्त सेब की तलब हो रही है, तो लिहाजा आप मेरे लिए सेब मंगवा लीजिए। शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने अपना एक हाथ ऊपर किया और एक हाथ नीचे किया, तो फौरन दो सेब उनके हाथ में आ गए। एक सेब उस खलीफा को दे दिया और एक सेब खुद ले लिया। खलीफा ने जैसे ही सेब काटा तो वो अंदर से गला सड़ा कीड़ों वाला बदबूदार निकला। और उसके बाद जब शेख साहब ने अपना सेब काटा तो वो बिल्कुल साफ सुथरा, खुशबूदार और मीठा और लज्जतदार भी था। तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने खलीफा को कहा कि तुम अपने अमाल को दुरुस्त कर लो। ये सब जन्नत से जो सेब आए हुए हैं ना, और ये तेरे हाथ में जो आकर तेरे अमालों की वजह से गंदा हो गया है, तो तुम अपने अमालों को दुरुस्त कर लो, वरना ऐसा ना हो कि तुम्हारी हालत भी इसी सेब की तरह हो जाए। उसके बाद उस बंदा खलीफा ने आइंदा से तमाम गुनाहों की तौबा कर ली। प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों, देखिए, जब खुदा की तरफ से हुक्म हुआ तो दुनिया जहान के उलमा इकराम ने शेख अब्दुल कादिर जिलानी के आगे अपना सर झुकाया, मगर शेख सुफियान नामी एक शख्स जो कि वली था, उसने इनकार कर दिया और इंतहाई बेअदबी से जवाब दिया कि खुद खुदा को और उसके महबूब शेख अब्दुल कादिर जिलानी को बिल्कुल पसंद ना आया, बहुत बुरा लगा। और उसकी सजा कुछ यूं मिली कि एक दिन फरीदुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह और एक दिन दूसरे बुजुर्ग के साथ बाजार में चहलकदमी कर रहे थे, बाजार में घूम रहे थे, कि अचानक उसकी नजर एक खूबसूरत लड़की पर पड़ी जो कि इंतहाई हसीन और जमील थी। देखते ही वो उस पर आशिक हो गया। वो लड़की एक आतिश परस्तिश बाप की बेटी थी और वो उस लड़की के पीछे ऐसा दौड़ा कि दौड़ता रहा, यहां तक कि उसके रोजे छूट गए, नमाजें छूट गईं और तमाम करामतें और इबादतें सब छोड़कर उस लड़की के पीछे दीवानों की तरह रुलता खुलता ठोकरे खाता हुआ वहां तक उसने उसके घर तक पहुंच गया। उसने उस घर के चक्कर में उसकी घर की नौकरी कबूल कर ली। उसके घर में बहुत सारे सुअर थे, वो उनके घर के सुअर को चराया करता था। उस बदनसीब को सबने बहुत समझाया,
مگر اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آیا۔ کچھ بزرگوں نے اس کے حق میں اللہ سے دعا مانگی، مگر جواب آیا کہ یہ میرے محبوب رحمت اللہ علیہ ان کے پاس جا کر معافی مانگے، اگر وہ اسے معاف کر دیتے ہیں تو میں بھی اسے معاف کر دوں گا۔ ان بزرگوں نے یہ کہا کہ ہم جا کے اسے سمجھائیں گے کہ وہ جا کر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ سے معافی مانگ لے۔ جب وہ وہاں پر پہنچے تو وہ لڑکی کے عشق میں اس طرح دیوانہ ہو کر بے حال ہو چکا تھا کہ چلنے پھرنے سے بھی قاصر ہو چکا تھا۔ چنانچہ یوں ہی وقت گزرتا گیا۔ ایک دن اس نے لڑکی کے ابو سے رشتہ مانگ لیا۔ لڑکی کے ابو نے کہا کہ تمہارے مذہب میں اور ہمارے مذہب میں زمین و آسمان کا فرق ہے، اگرچہ تم میری بیٹی کی سے شادی اگر کرنا چاہتے ہو تو تمہیں اسلام کو چھوڑ کر ہمارے مذہب میں آنا پڑے گا، یعنی آتش پرست مذہب کو اپنانا پڑے گا۔ اس بد نصیب بدبخت نے ذرا بھی دیر نہیں کی اور فوراً ہاں کر دی، اور ساری عبادتیں، کرامتیں، ولادتیں، معجزات، نمازیں سب چھوڑ دیں، یہاں تک کہ اس لڑکی کے پیچھے ایک آتش پرست مذہب کو اپنا لیا اور اسلام چھوڑ دیا۔ اور پھر کچھ دن بعد اس سے شادی کی تاریخ مقرر ہو گئی تو شادی میں شراب اور سور کا گوشت اس کا انتظام کیا گیا، یہاں تک کہ سور کا گوشت پکایا گیا۔ وہ سور کا گوشت اور شراب اس کے سامنے رکھ دیں اور کہا کہ بھائی اس کو پی لو اور اس گوشت کو کھا لو، تاکہ ہمارے دل کو بھی یقین آ جائے کہ تم ہمارے مذہب میں مکمل طور پر آ چکے ہو۔ یہ دیکھ کر فرید الدین رحمت اللہ علیہ نے زاروں قطار رونا شروع کر دیا اور درد بھری آواز میں شیخ عبد القادر جیلانی کو چیخ چیخ کر پکارنے لگا۔ اس وقت عبد القادر جیلانی نماز کے لیے وضو فرما رہے تھے۔ جب شیخ صاحب نے فرید الدین کی آواز سنی تو وہیں سے پانی بھر کر چلو بھر کر زور سے اس کے منہ پر مارا، جو سیدھا سفیان کے منہ پر زور سے جا کر لگا۔ جیسے ہی وہ پانی لگا تو وہ ہوش میں آ گیا، اور جیسے ہی وہ ہوش میں آیا تو اس کو پتا چلا کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ سفیان وہاں سے روتا ہوا چلاتا ہوا دوڑا، شیخ عبد القادر جیلانی کے پاس پہنچا اور ان کے قدموں میں گر کر زاروں قطار رونے لگا اور معافی مانگنے لگا، کیونکہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ بہت ہی رحم دل تھے۔ تو اس کے دل سے انہوں نے اپنے دل سے اس کو معاف کر دیا اور اللہ سے دعا کی، ان کی ساری عبادتیں، کرامتیں، معجزات، اس کی نمازیں، روزے، ان کو سب واپس دلوائے، اور آہستہ آہستہ عبد القادر جیلانی ان کو اس کی نماز کی طرف لائے، ان کو اپنی کرامتوں کی طرف لائے۔ یہ ساری کی ساری عبادتیں اللہ کے حکم سے ان کو واپس لوٹا دی۔ پیارے بھائیوں اور پیاری بہنوں، یہ ہیں عبد القادر جیلانی کے معجزات، کرامات ہیں۔ میرے پیارے پیارے ویورز، میرے پیارے پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ واقعہ آپ کو پسند آیا ہے تو پلیز دعا میں یاد رکھیے گا اور اپنا خیال ضرور رکھیے گا۔ میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اور میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا۔ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ شاذ نظر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔